लाएँ, हम इनसे पूछते हैं ये क्यों आए हैं और ये मतलूब साहब के हवाले से क्या जानते हैं? जी जनाब, क्या नाम है आपका जी? मेरा नाम शौकत अली ईमान साहब है। तो मैं इसलिए यहाँ आया हूँ, मेरा ये भांजा है सही। मतलूब सैन, ये मेरा भांजा है। तो मुझे इन्होंने दावत दी है, कोई वेलफेयर सोसाइटी के नाम से इन्होंने कोई काम कर रहे हैं। तो बहुत अच्छी बात है कि अच्छा काम है। गरीब की मदद करना, गरीब का साथ देना और गरीब को खुश करना ही बहुत बड़ी इबादत है। तो मैं अपने इस भांजे पे बहुत खुश हूँ जिन्होंने ये काम शुरू किया है वेलफेयर सोसाइटी का, और गरीबों की इमदाद करना, गरीबों की मदद करना। और इंशाअल्लाह इसमें इनका बहुत हाथ में शुफा है। बहुत बहुत लोग मेरे पास, मैं रेल में हूँ, मेरा बेसिकल मैं रेल में मुलाजम हूँ। वहाँ कोई मुझसे पूछता है तो मैं इनके पास, बाबा जी के पास, बाबा जी मेरे बनोई हैं, उनके पास भेजता हूँ। जो कोई मतलूब के पास इधर नज़दीक हो उनके पास देता हूँ। तो इंशाअल्लाह जो भी जाता है वो खुश होता है, कहता है यार काफ़ी बेहतर हो गया हूँ, बहुत ठीक काम हो रहा है, अच्छी है। और किसी डिमांड की, किसी चीज़ की वो नहीं मांगते। वो कहते हैं जो दे दो ठीक है, वरना वो कोई ना जिसके पास ना हो उसको खुद दे देते हैं, इन किराया भी इनका दे देते हैं, जाएँ आप घर अपने। अच्छा ये बताएँ कि आप तो चूँकि आपकी रिश्तेदारी है, आपके ये भांजे हैं, बाबा यासीन आपके बहनोई हैं, आपने भी बहुत सारे लोगों को आते-जाते देखा होगा कि कितने लोगों को शिफ़ा हुई। कोई बड़ा नाम है जिसको आप जानते हो कि वो भी इनके पास आए हैं? जी बड़े नाम हैं जी मेरे पास, मैं नाम तो नहीं, लेकिन जज साहबान इधर आए हैं मेरे सामने। एसपी साहब के, एक चौधरी यूसुफ साहब एसपी साहब थे, वो भी कितनी बार आए हैं। जज आए हैं, जर्नल आए हैं। तो बाबा जी ज़्यादातर तो जो जर्नल हैं, कर्नल हैं, बाबा जी को बहुत ज़्यादा लोग जानते हैं। वो बाबा जी के पास ज़्यादा जर्नल, कर्नल, ब्रिगेडियर साहब, बहुत से लोग, मैं जब भी गांव जाता हूँ ना कोई बड़ा आदमी, कोई इस तरह ना ब्रिगेडियर, जज, जर्नल यहाँ बैठा हो। बल्कि एक मैं बात बताऊँ कि एक जर्नल ने बाबा जी को दिखाने आया तो बाबा जी ठीक हो गया वो जर्नल। तो उन्होंने कहा बाबा आपकी अपने बेटों को कहीं को मुलाजम है। तो उन्होंने कहा, इन्होंने 3 नाम दिए बाबे ने, तीनों नौकर हुए, लेकिन इन्हें नौकरी नहीं की क्योंकि इनका अपना कारोबार था। तो जनरल साहब बड़े खुश हुए, और 3 मेरे भांजों ने नौकर किया, 3 ही को। लेकिन इनको किस्मती है कि इनको अपना कारोबार था, इनका अपना निज़ाम था। बाबा जी इन काम को ज़रा बहुत बडेर हो गए हैं, वो काफ़ी उम्र उनकी हो गई हैं, तो ये काम जानते थे तो वे नौकरी छोड़ के आ गए। लेकिन जनरल बड़ा खुश था, और भी बहुत सारे कर्नल, जर्नल। ये कि अब एक डॉक्टर थी, मैं एक दफ़ा गया हूँ गाँव में, तो ये जो हमारी इधर अस्पताल हैं, क्या नाम है, वाह फैडकी वाली, वहाँ की एक लेडी डॉक्टर थी, वो आई हुई थी। वो भी बाबा जी को चेक करा रही थी। तो मैंने कहा, वो कहते हैं अनपढ़ डॉक्टर बाबा जी अनपढ़ डॉक्टर थे, तो अनपढ़ डॉक्टरों के पास पढ़े लिखे बड़े बड़े डिग्री वाले भी डॉक्टर आते हैं। हाँ, हाँ। तो अच्छा ये बताएँ आपके जो भांजे हैं कितने हैं और ये सारे तो यही काम करते हैं? जी सर, यही काम करते हैं। बस इनकी खुशी ख्वाहिश थी कि हम ही अपने बाप की तरह यही काम करें और लोगों की खिदमत करें। तो इनको नौकरी मिली है ना, नौकरी छोड़ दी है। मेरा एक बड़ा भांजा है जिसने छोड़ी है, ये कर रहा था, इसने भी अभी छोड़ी है। एक और मेरा भांजा है, इनका भाई, उसने भी छोड़ दी है। बस ये कहते हैं चलो हमारा जो ज़रूरत करें, खिदमत करें लोगों की। हमारा भी मिशन है, जब तक हम जिंदा हैं लोगों की खिदमत करें। ये सोसाइटी, वेलफेयर सोसाइटी के नाम से ये तो मतलूब साहब जाने पहचान रहे हैं, अभी इनका बहुत काम है, बड़ा और वैसी काम कर रहे हैं। अच्छी बात है। हमारा जो पूरी कौम का इनके साथ तावन है, हमारी पूरी कौम, पूरी बिलादरी इन पे बहुत खुश है। कोई भी बात हो तो हमारी, कोई भी किसी किस्म की बात हो, हम बाबा जी के पास आते हैं। ये हमारे भांजे दौर होते हैं, साहब बैठ के इनसे ही सारी बातें होती हैं। और हमारी पूरी कौम बिलादी इस पे बहुत, इन पे बहुत खुश है कि यार ये हमारे पहली बारी किसी कौम में ये बाबा जी हैं जो इतनी खिदमत कर रहे हैं लोगों की, और इतना देखभाल कर रहे हैं। आप ये समझते हैं कि आपके ख़ानदान के अंदर ये जो लोग हैं इन्होंने खिदमत के जज्बे से सरशार हैं और ये जिस खिदमत के ऊपर मामूर हैं आपको फ़ख्र है? जी बहुत फ़ख्र है जी, बहुत बहुत फ़ख्र है। इतना फ़ख्र है कि जहाँ भी जाते हैं, कोई बात हो तो कहते हैं जी ये बाबा जी के भाई हैं। तो हमें लोग गले लगा लेते हैं, यार वो मैंने जाना था यार, वो सिफारिश कर दो बाबा जी से। मैंने कहा वो सिफारिश नहीं मानते, आप चले जाएँ, आपका काम हो जाएगा। तो जो भी जाता है वो खुश होके आता है। कई, मैं रावलपिंडी में हूँ, मैं एक तंजीम का सरबराह भी हूँ। तो मुझे कई लोग पूछे यार आपके गांव में वो बाबा जी हैं, मैंने कहा चले जाओ यार। फिर मैं उनको बताता हूँ जो मेरे बनोई हैं, कोई बात नहीं, आप जाएं। आपको जब भी वापस आते हैं तो वो कहते हैं यार उन्होंने काम भी अच्छा किया और खिदमत भी बड़ी की है, तरह की खिदमत की है। आधा तो बंदा इंसान ठीक हो जाता है, खिदमत से ही ठीक हो जाता है। तो बाबा जी का मिशन था शुरू से माई बाप की खिदमत करना और लोगों की खिदमत करना। तो फिर अपने बेटों को भी यही कहा, हमें भी यही दर्स देते रहते हैं। जब हम किसी जगह बिलादी में हम इकट्ठे हो जाते हैं तो यही कहते हैं यार
लोगों की खिदमत किया करो, लोगों का साथ तावन किया करो, जितना हो सके आप जितना कर सकते हैं उतना करो। तो बाबा जी हमारे लिए बुज़ुर्ग हैं, हमारे एक किस्म के वो पूरी कौम के पीर हैं, हमको अपना पीर उस्ताद अभी हमारे साथ मानते हैं। मौजूद हैं एक नौजवान, और ये यहाँ से ट्रीटमेंट करवाने क्या नाम और कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आफ़ाक है। सर मेरा तकरीबन 10 साल पहले रोड एक्सीडेंट हुआ था, बाइक से टक्कर हुई थी। तो तकरीबन सारे डॉक्टर्स के पास ही मैंने तकरीबन अपने आउट ऑफ द कंट्री मुख्तलिफ़ मुल्कों में भी अपने डॉक्यूमेंट्स भेजे हुए थे। तो आलमोस्ट वो यही कहते थे या 4-5 ऑपरेट करेंगे या फिर जो है मतलब हम यकीन नहीं दिला सकते। तो मेरी असल में मैं इधर कुछ मतलब ये जो सोसाइटी बनी हुई है इसके बिहाफ पे भी मुझे मतलब पता चला था, तो मैं इधर आया। तो पहले दिन बेसिकली मैं आया ऐसे था, मेरी कमर की दर्द निकली थी और मेरी डिस्क हिल गई थी बैकबोन से। तो फिर वो इन्होंने मेरा माशाल्लाह 3 दिन ट्रीटमेंट करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मतलूब साहब ने, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हो गया। फिर इन्होंने इंटरेस्ट लिया, मैंने खुद भी इंटरेस्ट लिया कि मैं ठीक हो गया हूँ। मतलूब साहब ने बोला भाई मैं आपका बाजू बड़ा इंटरेस्ट के साथ मैं इसको ठीक करूँगा। तो क्योंकि इनका गांव जो बड़ा दूर है तो फिर उधर जाना भी मसला है। तो अलमुस्तफ़ा फाउंडेशन ने क्या किया है, मतलब ये जो इनको इधर ये जगह दी है, उनको एक प्लेटफार्म दिया है, मेरे लिए भी आसानी हो गई है, लोगों के लिए भी आसानी हो गई है इधर आना जाना। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 1 महीना पहले मेरे बाजू में बहुत ज़्यादा दर्द थी और मतलब ऑलमोस्ट डेड था ना। 10 साल हो गए, आपके नर्व्स नहीं चल रहे, मसल नहीं चल रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है 1 महीने के अंदर अंदर मेरे मसल्स काफ़ी हद तक ठीक हो गया, दर्द बेहतर हो गया। और अल्हम्दुलिल्लाह कि अब मेरी मतलब जो बिल्कुल डेड था हाथ और उंगलियों में अब फील होता है अल्हम्दुलिल्लाह कि हल्की हल्की मूवमेंट आ गई है 1 महीने के अंदर अंदर। वैसे इन्होंने मुझे यही बोला कि तकरीबन इंशाल्लाह 3 से 4 महीने लगेंगे। तो बाकी अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह ताला। फिर अब इनके बिहाफ पे अब इनके पीछे आए हुए हैं, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह खैर करे, अल्लाह की मदद से सही होना है अच्छा, इंशाल्लाह। ये बताएं, आप एलोपैथी की दुनिया में फिरते रहे, डॉक्टर्स के पीछे मुआलज जो ढूंढते रहे, ठीक है, उन्होंने आपका इलाज वगैरह किया, कोई फ़र्क नहीं हुआ, यहाँ से आपको हो गया, क्या ये क्या तब्दीली क्या है? बस ये अल्लाह ताला ने जिधर शिफा रखी होती है। देखें ना, जैसे मैं कैसे आया यहाँ पे, मेरी कमर की दर्द निकली, मुझे पता चला और कमर की दर्द का ट्रीटमेंट करवाने में आया, तो बस फिर वो भी ठीक होगी। तो साथ ही बस अल्लाह ताला ने सबब लगाना था ना, अल्लाह ताला सबब पैदा करने वाले हैं। अच्छा, पाकिस्तानी अवाम जो है ना वो ज़्यादातर इस चीज़ पे जाते हैं, डॉक्टर्स के पास जाते हैं, तो आप उनको क्या पैगाम देंगे कि यार इस तरह के मुआलिज जो मतलब जिनके पास एक टेक्निकलिटी है, वेंस को, हड्डियों को, जोड़ को समझते हैं, तो आप उनके लिए क्या पैगाम देंगे कि वो यहाँ पे आएँ, कैसे आएँ, क्या? पता है ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, ये ज़्यादातर जो लोग ज़्यादा पढ़ जाते हैं ना, वो ये कहते हैं कि हमने इस तरह के मुआलज और जिनको टेक्निकली चीज़ें आती हैं हमने इनके पास नहीं जाना, हमने डॉक्टर्स के पास जाना है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मैं आपको अपना एक हाथ दिखाता हूँ, ये आपको मेरा थोड़ा सा हाथ बाहर निकला हुआ नज़र आएगा। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ था तो डॉक्टर के पास ही मैं गया था, जब मुझे ले डॉक्टर ने मेरा हाथ गलत जोड़ दिया था। तो मेरा बाजू जो था, हाथ मेरा बाजू के ऊपर इतना साथ लगा हुआ था, तो इतना मेरा हाथ जो बाजू था बाहर था, अभी भी थोड़ा सा बाहर है। फिर इसी तरह ही मतलब जिस तरह एक हाफजाबाद में भी एक फाउंडेशन है, पता नहीं शायद वाल मुस्तफ़ा, मुझे कंफर्म नहीं है, उनके पास फिर मैं गया था, उन्होंने फिर मेरा ये बाजू सेट किया था। तो इसलिए मैं डॉक्टरों से जो है ना वैसे ही पूरा हो गया हूँ। आप ये समझते हैं कि जो देसी मुआलजीन हैं, जो लोग टेक्निकल इन चीज़ों को, जाइंट्स को समझते हैं, तो लोगों को उनके पास आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए। देखें शिफा अल्लाह ताला ने देनी है, उधर मतलब जिनका ये तो बिलीव की बात है, जब आपको किसी चीज़ पे बिलीव है ना तो आप खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। अब आपका जो हाथ है, जॉइंट्स हैं, आपकी डिस्क है, अब कैसा महसूस? अल्हम्दुलिल्लाह डिस्क तो 100% ठीक हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब बाजू अल्लाह के फजल करम से बाजू भी काफ़ी हद तक फ़र्क है। फिर 10 साल लगे हैं, 10 साल में अगर मुझे 6 महीने भी ट्रीटमेंट करवाना पड़े मैं तो करवाऊँगा। अगर 6 महीने भी मुझे लगेंगे तो मैं करवाऊँगा इंशाल्लाह ताला। अल्लाह खैर करे। मतलूब साहब ने बड़ी खुद भी मेहनत कर रहे हैं, मैं भी मेहनत कर रहा हूँ। चलें, थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ मौजूद हैं एक और साहब, और वो भी आज इस क्लिनिक में तशरीफ़ लाए हैं और मतलूब साहब को उन्होंने दिखाया है। इन्हीं से पूछते हैं कि इनकी क्या प्रॉब्लम थी और अभी वो क्या महसूस कर रहे हैं। जी जनाब। अच्छा, ये मुझे तो आपका नाम क्या है? मेरा नाम बखमली ख़ान है, मैं गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हूँ। तो काफ़ी अरसे से मुझे शुगर भी थी और शुगर की वजह से मेरा पाँव जो है ना सुन्न हो जाते हैं। तो मैंने काफ़ी इलाज किया, डॉक्टर ज़िमरी और इधर उधर काफ़ी गया हूँ, लेकिन वक्ती तौर पे तो ठीक हो जाता है, फिर जो है ना दोबारा उसी तरह मसला होता है। अब जो हकीम साहब ने अंदर मुझे जो जो बातें की है कि मतलब ये इस तरह के इस तरह, तो ये तकरीबन परफेक्ट उन्होंने मुझे बताया है।
مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ مطلب انہوں نے مجھ سے پوچھا تو میں نے ان کو کہا کہ انہوں نے خود کہا کہ 3 سال سے آپ کے جو وین ہے بند ہے، اور بالکل ایگزیکٹ 3 سال سے میرے پاؤں سن ہو جاتے ہیں۔ تو یہ مجھے کسی نے کل میں آیا تھا، کل بھی میں ادھر آیا تھا، تو کل مجھے کسی نے کہا تھا، میں کہتا ہے کہ ترنول میں ایک حکیم صاحب ہے اور اسی طرح کے یہ وہ کرتے ہیں دیکھتے ہیں، تو پھر یہ ہمارے اپنا آفس ہے یہ PWD کا، تو یہاں پہ آیا ہوں، تو یہاں پہ مجھے کہا کہ یہ جو بندہ ہے ادھر آیا ہوا ہے، اور یہ جو ہے نا کل بھی ہم آئے تھے تو ان کی انہوں نے بڑی تعریف کی، انہوں نے یہ کہا کہ رات میرا والد صاحب تھے تو اس کا بھی یہی ایشو تھا، تو وہ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہو گئے۔ آپ آئے کہاں سے ہیں؟ میں بنی گالہ سے آیا ہوں۔ اب بنی گالہ میں رہتے ہیں، آپ کو کس نے بتایا ہے کہ یار یہ لوگ اس طرح کا علاج کرتے ہیں؟ یہ ہمارے ایک سب انجینئر ہے، قادر شاہ نام ہے اس کا، یہ ساتھ ہی PWD آفس میں ہوتا ہے، تو ان کل میں آیا ہوں تو اس سے میں نے پوچھا کہ یار ہم نے ترنول جانا ہے تو کیسے جائیں گے؟ نہیں، وہ جنہوں نے آپ کو یہ بتایا کہ وہ اس طرح کا علاج کرتے ہیں، وہ پہلے ان کے پاس آتے رہے، انہوں نے بھی علاج کروایا؟ جی جی جی، اس کے والد کا یہی ایشو تھا، تو انہوں نے علاج کروا کے وہ ٹھیک ہو گیا ہے، وہ صحیح ہو گیا؟ وہ ٹھیک ہو گیا، تو وہ میرے ساتھ ہی آیا تھا، کل آئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہاں، لیکن انہوں نے چونکہ چھٹی کی تو انہوں نے کہا 4 بجے چلے گئے، تو انہوں نے کہا کہ کل آ جائیں، تو وہ کہہ رہا تھا کہ بلکہ 1-2 بندے اور بھی تھے ساتھ ہی، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ بہت اچھے وہ کرتے ہیں، اور ہمارے جو ہم نے بیمار ان کے پاس لے کے گئے تو وہ بالکل ٹھیک ہو گئے۔ آپ نے ابھی آپ تھراپی آپ نے کروائی ہے، تھراپی کرانے سے پہلے آپ کی کیا کنڈیشن تھی اور ابھی کیا ہے؟ مجھے محسوس تو یہ ہو رہا ہے کہ جہاں جہاں پہ اس نے ہاتھ لگایا ہے نا بالکل ایگزیکٹ اس پہ ہاتھ لگ گئی ہے، تو میرا تو یہ انشاءاللہ میرا تو پہلا دن ہے، لیکن میں اپنے اللہ سے امید کرتا ہوں اور ان کے برکت سے تو انشاءاللہ میں اگر 2-3 دفعہ آ گیا ہوں تو میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا۔ لیکن شفا تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن بیسیکلی جو معالج ہوتا ہے اسے بھی کوئی پتہ ہونا چاہیے کہ وہ علاج کیا کر رہا ہے۔ اصل میں جہاں جہاں پہ ان کا ہاتھ لگ گیا ہے نا وہاں وہاں سے مجھے تکلیف ہے۔ اچھا، ایک چیز اور بھی ہے، شہر بھر کے اندر اور بھی ایسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جن لوگوں کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا، جیسے کویک بہت زیادہ ہے، آپ کو پتہ ہے کویکری جو ہے نا وہ ہمارے ملک میں بہت زیادہ جو جعلی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جعلی ڈاکٹر بھی بن جاتے ہیں، معالج بھی اس طرح کے ہوتے ہیں، تو اس طرح کا لبادہ پہن کے جو لوگوں کو خراب کر دیتے ہیں، ان کی خرابت پیدا کر دیتے ہیں، اور ایسے لوگ جو پھر کافی عرصے بعد خرابت پیدا ہونے کے بعد ایک صحیح جگہ پہ آتے ہیں، تو وہ بھی تھوڑا سا ذرا بتا دیں۔ اصل میں یہ میں کافی جگہ پہ گیا ہوں، آگے پیچھے بہت سارا، کوئی کہتا ہے کہ آپ کا یہاں پہ مسئلہ ہے، لیکن مطلب ہے جو مجھے مسئلہ ہے وہ نہیں بتاتے، یعنی جو میں نے یہ بات کی ہے وہ ہے۔ وہ نہیں، اب جو انہوں نے بات کی ہے نا تو ایگزیکٹ جہاں پہ مجھے ایسے میں بڑا مطمئن ہو گیا کہ انہوں نے کہا کہ 3 سال تک نہیں، کہتا ہے ابھی سے نہیں ہے، کم از کم 3 سال ہو گئے ہیں، تو ایگزیکٹ میں نے تاریخ لکھی ہوئی ہے کہ ایگزیکٹ 3 سال ہو گئے ہیں۔ اچھا، آپ ان کو جانتے ہیں، بابا یاسین کو آپ جانتے ہیں؟ نام میں نے سنا تھا، پہلی دفعہ میں کل آیا ہوں اور آج آیا ہوں۔ کیا آپ کو بتایا کیا ہے بابا یاسین کون ہے؟ بابا یاسین کا اس نے مجھے کہا تھا کہ یہ جو ہے نا فیزوتھراپی یہ جو کروا رہے ہیں بالکل ایگزیکٹ وہ کروا رہے ہیں، اور کسی ڈاکٹر کے پاس آگے اس لیے کہ میں ڈاکٹر کے پاس بھی گیا، اور ڈاکٹر زمری سب اسلام آباد میں میرے خیال میں سب سے بڑے ڈاکٹر ہیں، انہوں نے مجھے ایسی دوائی دی تھی کہ وہ دوائی میں جب کھاتا تھا تو میرا پیٹ ہی خراب ہو جاتا تھا۔ اب یہاں پہ انہوں نے جو چیزیں کی ہے تو وہ تو ایسے انہوں نے کیا کہ ایک تو پرفیکٹ کی ہے، اور دوسرے ہے کہ نہ کوئی دوائی ہے نہ کوئی چیز ہے، اور میں محسوس بھی کر رہا ہوں کہ جہاں جہاں اس کا ہاتھ لگا ہے نا میں محسوس کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس سے میں ضرور ٹھیک ہو جاؤں گا۔ چلیں جی، اللہ کریم آپ کو شفا دے۔ آمین جی، آمین ثم آمین۔ عبداللہ نام ہے میرا۔ آپ کہاں سے آئے؟ میں جی 11 سے ہوں۔ اچھا، یہ بتائیں کہ آپ جو آپ کو جسم میں کوئی پین ہو رہی تھی، کہاں پہ ہو رہی تھی، آپ کی پرابلم کیا تھی، اور آپ نے یہ پرابلم جو معالج کو چیک کروائی مطلوب صاحب کو، اس کے بعد آپ کی کیا فیلنگ ہے؟ مسئلہ آپ نے پہلے بتائیں اور اس کے بعد کے بعد۔ ایکچولی میرے تھوڑا ایبڈومن میں مسئلہ تھا، ایبڈومن مطلب اپسیٹ رہتا تھا، ڈائریا ٹائپ ایسے مطلب ایسا رہتا تھا۔ اس کے بعد میں نے پھر گوگل پہ سرچ کیا کائروپریکٹر، سو پھر یہ ایک ملے مجھے اور میں نے ان سے رابطہ کیا اور کافی اچھے لگے، اور پھر میں ان کے پاس آیا اور ان کو پھر چیک اپ کرایا، انہوں نے پھر مرض پکڑا کیا مطلب تھا، پھر اس کا ڈائگنوس پکڑ لیا انہوں نے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے ایک سیشن دیا، اور سیشن کے بعد میں کافی اچھا فیل کر رہا ہوں، اور کافی مطلب پہلے سے بیٹر فیل کر رہا ہوں۔ اب انشاءاللہ 2 سیشنز اور ہیں، اس کے بعد فائنل ریویو دوں گا۔ یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کے جوائنٹ کے اندر پرابلم ہو رہی تھی یہ کب سے ہو رہی تھی؟ جوائنٹ نہیں، ایکچولی ایبڈومن میں پین تھی، یہ کوئی 1.5-2 سال سے تھی ویسے۔ تو اس نہیں آپ کے جو پاؤں میں بھی کوئی پرابلم؟ ہاں، پاؤں میں ایکچولی، ہاں وہ جوائنٹ کی بھی پرابلم انہوں نے چیک کی، میں سوری وہ بتانا بھول گیا، اور وہ بھی انہوں نے بتایا اس کا سولوشن کیا ہے، اور انہوں نے خود بھی چیک اپ کیا پراپر طریقے سے، سو وہ بھی تقریباً 2-3 سال سے تھی، وہ بھی پرانا۔ اور جو آپ کو ایبڈومن میں مسئلہ ہو رہا تھا یہ کب سے ہے؟ یہ 2 سال سے۔ آپ ڈاکٹرز کے پاس گئے، انہوں نے آپ کو کیا کہا؟ ایکچولی ڈاکٹر کے پاس گیا اور ڈفرینٹ میڈیکیشن پہ رکھا ڈاکٹرز نے کافی سال،
بٹ وہ اوبیسلی اس طرح ورک نہیں کی. پھر میں نے یوٹیوب وغیرہ اس طرح کر کے سرچ کیا تو پتہ لگا کہ کائروپریکٹرز بھی ہوتے ہیں اور یہ اس کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے. سو پھر میں نے اپروچ کیا ان کو گوگل میپ سے. ان کی لوکیشن بھی ڈلی ہوئی آتی ہے اگر آپ گوگل میپ پہ دیکھیں. پھر میں نے اپروچ کر کے ان سے بات وغیرہ کی اور ان کے پاس آیا. اچھا یہ بتائیں کہ ہماری عام جو پبلک ہے نا، پاکستانی پبلک، ان کے ذہن میں ایک پرسیپشن یہ ہے کہ جی ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، وہ ہمیں پیناڈال دے دے گا، کوئی پین کلر دے دے گا، اس سے ہمیں، جبکہ وہ تو اسٹامک میں بہت زیادہ پرابلم پیدا کرتی ہیں. اور اس طرح کے جو ٹیکنیکل لوگ ہیں ان کے پاس لوگ نہیں آتے ہیں. وہ جب ان کے پاس آتے ہیں پھر ان کو دیر ہوئی ہوتی ہے، پرانا مسئلہ ہوتا ہے. اب کیا ان لوگوں کو پیغام دیں گے جو ادھر ادھر خوار ہو رہے ہوتے ہیں اور پھر آ کے آخری اسٹیشن پہ آتے ہیں؟ میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور اس کی میڈیکیشن آپ کے لیے ورک نہیں کر رہی، اگر آپ 1 مہینے سے ہیں، 1.5 مہینے سے ہیں، تو آپ اپنا ٹائم اور نہ ویسٹ کیجیے. آپ ڈائریکٹلی ان کو اپروچ کیجیے، ان سے ٹائمنگ لیجیے، اپوائنٹمنٹ بک کیجیے اور ان کے پاس آئیں اور یہ انشاءاللہ آپ کا مرضی پکڑیں گے اور آپ کے مرض کو اچھی طریقے سے جو ہے یہ سارٹ آؤٹ بھی کریں گے. اچھا آپ جم بھی کرتے ہیں، آخری بات ہماری یہ ہے، آپ تن ساز بھی ہیں. اس طرح کے لوگوں کو اپنی فٹنس بحال کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی کھانے پہ بھی ہوتا ہے، غذاؤں پہ، ہر چیز پہ ہوتا ہے. یہ تو آپ کی بہت بڑی پرابلم ہے جو پچھلے کئی سال سے ہے. انہوں نے آپ کو چیک اپ کیا ہے؟ چیک اپ کرنے کے بعد آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ میں کافی لائٹ فیل کر رہا ہوں، میری باڈی کافی لائٹ فیل کر رہی ہے، تھوڑی بلوٹنگ وغیرہ کافی لائٹ فیل ہو رہی ہے، تو پہلے سے کافی اچھا فیل ہو رہا ہے. تو آنے والے لوگوں کو جو اور مریض ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ بس یہی ویلکم ہے اور دوسرا اچھا ہے، لائک مجھے اچھا فیل ہوا ہے تو انشاءاللہ اور جو آنے والے ہوں گے ان کو بھی اچھا فیل ہوگا. یہی کہہ سکتے ہیں. تھینک یو. ویلکم.